अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.pk। पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के खिलाफ एक जंग का आगाज़ हो चुका है और इसमें वो क़यादत जो तहरीक इंसाफ को छोड़कर जा चुकी है और उसके साथ-साथ वो लोग जो इस वक़्त पार्टी के अंदर मौजूद हैं, बाकायदा तौर पे उन्होंने आवाज़ें उठाना शुरू कर दी हैं। यानी वो सोशल मीडिया जिसने 8 फरवरी का इंतखाब जितवाया, जो इमरान खान की एक बहुत बड़ी ताकत है, उस पर अब आवाज़ें पार्टी के अंदर से भी उठना शुरू हो गई हैं। यहाँ पर कुछ अहम तरीन चीज़ें जो आपके सामने रखेंगे। इसमें कुछ अहम तरीन नाम है जो सामने आ रहे हैं। फवाद चौधरी का नाम है, शर अफ़ज़ल मरवत का नाम है, रऊफ हसन और आमिर मुगल जैसे लोगों के नाम मौजूद हैं। यहाँ पर हमें ये भी याद रखना है कि रऊफ हसन के ऊपर इससे पहले भी इल्ज़ाम लगते रहे कि किस तरीके से पार्टी के अंदर जो सोशल मीडिया के कुछ अहम तरीन लोग हैं, उनके एड्रेसेस, उनके मोबाइल नंबर्स, कुछ अहम तरीन तफ़सीलात भी कुछ लोगों के साथ शेयर की गई थी। और अब इन लोगों को, जिन 4 शख्सियात का मैंने ज़िक्र किया, इनको बाकायदा तौर पे सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर कर्नल, मेजर और ब्रिगेडियर कह के मुखातिब किया जा रहा है। और सिर्फ ये नहीं, ये तमाम तर लोग ये नैरेटिव लिए हुए हैं, खास तौर पे अगर फवाद चौधरी और शर अफ़ज़ल मरवत की बात की जाए, तो ये तमाम तर लोग कह रहे हैं कि इस वक़्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, ये 40 से 50 लोग एक गिरोह के तौर पर चला रहे हैं और वो इसको तशबीह दे रहे हैं कि रॉ और बीएनए के लोग इसको चला रहे हैं और ये उनकी कैंपेन है जो तहरीक इंसाफ कर रही है। इसके साथ-साथ फवाद चौधरी अपने ट्वीट्स में ये भी कह रहे हैं कि इन लोगों को देख लिया जाएगा और ये वो लोग हैं जो इमरान खान की रिहाई के अंदर बहुत बड़ी रुकावट डाल रहे हैं। यानी वो फवाद चौधरी जो मुश्किल तरीन वक़्त में जहांगीर तरीन की कुर्बत में जाकर बैठ गया, पार्टी उन्होंने छोड़ दी। उनकी बेगम के भी बाकायदा तौर पे कुछ स्टेटमेंट्स ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं लाइव टीवी टॉक शोज़ के ऊपर। और आज वो फवाद चौधरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी ताकत के हवाले से ये कह रहे हैं, सोशल मीडिया के हवाले से ये कह रहे हैं कि किस तरीके से ये जो लोग हैं तहरीक इंसाफ के, ये बाकायदा तौर पे अब इस कैंपेन के अंदर जो इमरान खान की रिहाई नहीं होने दी जा रही और अब इनको देख लिया जाएगा। अब यहाँ पर सिद्दीक जान ने भी इस हवाले से ट्वीट किया हुआ है और वो बता रहे हैं कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया जो एक अहम तरीन एक एक उनकी एक ताकत है, उसके हवाले से वो लिख रहे हैं कि पीटीआई का सोशल मीडिया ना होता तो इमरान खान डटा ज़रूर रहता, मगर ये जंग हार जाता। इमरान खान ने ये पूरी जंग सोशल मीडिया और अवाम के बलबूते पर लड़ी है। पीटीआई के बहुत कम लीडर्स हैं जिनका इस जंग में कोई किरदार था। सोशल मीडिया पर अवाम मौजूद है, अवाम और खान डटे हुए हैं। पीटीआई के जिन लीडर्स को हुकूमत से मुज़ाकरात बहुत शिद्दत से आए हुए हैं, इनकी जल्द तसल्ली हो जाएगी। और इसके साथ-साथ फवाद चौधरी का जो ट्वीट मैंने आपके सामने रखा है, उसके ऊपर ज़ुबैर अली खान साहब उनको जवाब भी दे रहे हैं और कह रहे हैं कि ऐसी कैंपेन्स तो पहले भी बहुत चलती रही हैं, लेकिन कभी इस किस्म की कैंपेन्स कामयाब नहीं हुई। अब क्या वजूहात हैं कि इस किस्म की कैंपेन्स कामयाब हो रही हैं? वो क्या वजूहात है जिसकी वजह से अवाम और इदारों के बीच इतनी नफ़रत बढ़ चुकी है? और पहले तो ऐसी कैंपेन्स चलती थी तो अवाम खुद ऐसी कैंपेन्स के खिलाफ मैदान में आ जाते थे। अब यहाँ पर शहजाद अकबर साहब भी एक बड़ा अहम तरीन दावा कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मसला इस वक़्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इमरान खान की ऑफ़िशियल ट्विटर अकाउंट से बेसिकली जो बहुत ज़्यादा मसला है, वो इस वक़्त टेम्परेचर डाउन करने की एक स्ट्रैटेजी है कि टेम्परेचर को डाउन किया जाए। लेकिन शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं कि टेम्परेचर डाउन करने के लिए दोनों अतराफ से कोशिश करनी होगी, ज़्यादा कोशिश हुकूमत की जानिब से करनी होगी। ये सुने वो क्या कह रहे हैं। है जब तक हम उसकी इजाजत ना दें। उसको मिलने वही जाएगा जिसको हम इजाजत देंगे कि तुमने कितनी बात बाहर करनी है या नहीं करनी है। बहनें हैं, उनको भी बड़े तौर से नहीं, वो ठहरा ठहरा के मिलने दिया जाता है और कभी उनको जेल में डाल दिया जाता है, कभी उनकी मुलाकात पे पाबंदी रखना डाल दिया जाता है। तो हम तो सब कुछ कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन ये जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए लोग हैं जो इमरान खान का हैंडल चलाते हैं, उन तक जब पैगाम पहुंच जाता है तो वो उसको नशर कर देते हैं। तो लिहाजा इस वक्त प्रॉब्लम जो है वो इस रेजिस्टेंस के बयानिए से है, जो एक नैरेटिव बिल्ड कर रहा है जिससे इनको ये हार पहुंच रही है, तकलीफ पहुंच रही है। और उसकी एक छोटी सी मिसाल ये है कि इमरान खान ने अभी सिर्फ ऐलान किया था कि मैं ऐलान करूंगा सिविल नाफरमानी का और मैं बाइकआउट का भी ऐलान कर सकता हूं, लेकिन अवाम ने आज खुद, क्योंकि इस वक्त नफरत इतनी बढ़ चुकी है कि अवाम अभी उस ऐलान का बाकायदा नहीं हुआ। आज भी खबर आई है कि उसको रोक दिया गया है कुछ अर्से के लिए, लेकिन अवाम ने जनाब पूरी शिद्दत के साथ काम शुरू कर दिया है। यहाँ पर आरिफ अलवी के भी एक बहुत अहम तरीन ट्वीट है जो आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया कैसे ऑपरेट होता है और इसमें उन्होंने बड़ा अहम तरीन एक जिक्र भी किया। उन्होंने कहा कि जब वो प्रेसिडेंसी के अंदर मौजूद थे, तो उन्होंने अपने टेन्योर के अंदर अपना हक समझते हुए, अपना फर्ज समझते हुए, ड्यूटी समझते हुए एजेंसीज का उन्होंने जिक्र किया। ट्वीट के आखिरी अगर आप पैराग्राफ्स में जाएं, वो कह रहे हैं कि किस तरीके से जो डी ट्रैक थी एजेंसीज, हमारी जो खुफिया अदारे थे, उनको ट्रैक पर लाने के लिए मैंने पाकिस्तान के अंदर जो जो बेस्ट लोग थे, जो टेक्नोलॉजी को समझते थे, उनके ऊपर एक मुश्तमिल टीम बनाकर मैंने डेली बेसिस के ऊपर स्टैट्स को सामने रखते हुए 115 शहरों से स्टैट्स को सामने रखते हुए मैंने कुछ सर्वेस किए और रखे सामने कि ये जो सोशल मीडिया है, ये बेसिकली इमरान खान या कोई 40 से 50 लोग नहीं चला रहे, बल्कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नहीं चला रही, ये अवाम का बेसिकली रिएक्शन है। वो लिख रहे हैं ट्वीट के अंदर कि अगर आप अच्छा करेंगे, डू गुड एंड दे विल अप्रिशिएट यू, डू बैड एंड दे विल ड्रैग यू टू द गटर। यानी अगर आप अच्छा करेंगे तो यही सोशल मीडिया आपकी तारीफ करेगा और अगर आप बुरा करेंगे तो यही सोशल मीडिया आपको कूड़ेदान तक पहुंचा कर आएगा। उन्वान जो उन्होंने इस ट्वीट का रखा, वो कह रहे हैं सोशल मीडिया, पीटीआई, फैज और इमरान खान। और इसके बाद वो बात कर रहे हैं
کہ جو نہیں سمجھ سکتا پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو یا پاکستان کی اس ابھرتی ہوئی طاقت کو، اس کے لیے یہ پورا ٹویٹ ہے، اور نیچے انہوں نے بڑا ڈیٹیل سے ایکسپلین کیا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے باقاعدہ طور پہ اپنی ایجنسیز کے سامنے تمام تر سٹیٹس رکھی، انہوں نے ایکسپلین کرنے کی کوشش کی کہ یہ عمران خان نہیں چلا رہا، بلکہ یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ عمران خان جیسے جائنٹس سے امپریس ہو کر جو ہے وہ کام کر رہا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پی ایم ایل این، پی ڈی ایم 1 and 2 and their bosses have poured in billions into hiring people to counter us. مطلب اربوں روپے خرچ کیے گئے ان جماعتوں کی جانب سے، ان کی باسز کی جانب سے کہ کاؤنٹر کیا جا سکے. لیکن وہ ساتھ پھر ایک اشعار بھی لکھ رہے ہیں کہ بول کے لب آزاد ہیں تیرے، بول زباں اب تک تیری ہے. اور وہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جب تک آپ کوئی کاؤنٹر نیریٹو نہیں لائیں گے، جب تک آپ کے پاس کوئی لاجیکل ریشنل نہیں ہوگا، عوام آپ کی بات پر اعتبار نہیں کرنے والی. آخر میں انہوں نے بڑا اہم ترین نقطہ اٹھایا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو اٹھائیں، اب انہوں نے ذکر کیا قتل و غارت کریں، ٹارچر کریں، لوگوں کو کڈنیپ کریں، اس سے بہت بہتر ہے کہ آپ کے پاس کوئی مدعا ہو بات کرنے کے لیے، کوئی لاجیکل ریشنل ہو، اس طریقے سے آپ کاؤنٹر کر سکتے ہیں. اب یہاں پر ایک سوشل میڈیا یوزر ہے، ان کی ویڈیو بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. انہوں نے بھی کچھ بڑی اہم ترین بات کی اور لب لباب بیان کر دیا جو آج کل مذاکرات کے اوپر ایک باقاعدہ طور پہ ایک ڈرامہ چل رہا ہے. وہ لکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے اپنے لوگ جب اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کر رہے تھے تو کس طریقے سے پیپلز پارٹی جا کے بتاتی تھی اسٹیبلشمنٹ کو کہ جب تک بھٹو زندہ ہے ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آج پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بھی جا کر بتاتی ہے کہ خان ہمیں کچھ نہیں دے رہا، وہ کسی چیز پر نہیں مان رہا. تو وہ آخر میں تنبیہ کر رہے ہیں کہ اگر خان نہ رہا تو نہ گوہر ایوب، یہ جو پارٹی کے انہوں نے نام لیے لوگوں کے، انہوں نے کہا کہ کسی کی سیاست نہیں رہے گی، نہ گنڈا پور کی سیاست رہے گی. یہ آپ سنیے گا وہ کیا کہہ رہے ہیں. مذاکرات کو بات چیت کریں، انہوں نے کہا جب تک بھٹو زندہ ہے یہ کچھ نہیں ہو سکتا. اور یہی بات، اور پھر بھٹو کو شہید کر دیا گیا، بھٹو کو پھانسی دے دی گئی. اور یہی بات تحریک انصاف کے اندر سے لیڈرشپ کے بندے جا کے کہہ رہے ہیں ان کو کہ جب تک عمران خان ہے ہم کچھ نہیں کر سکتے. عمران خان ہمیں کچھ کرنے نہیں دیتا. یعنی عمران خان کیا کرتا ہے؟ ان بغیرت کے بچوں، حرام خوروں، ذلیلوں، بغیرتوں کو جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کے لیے میسج ہے کہ تم نہایت ہی گندے لوگ ہو. ایک چیز پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ، چاہے وہ علی امین گنڈا پور ہے، چاہے وہ شمدانہ گلزار ہے، چاہے وہ شہریار خان افریدی ہے، چاہے وہ پرویز خٹک ہے، جو بھی بندے ہیں، یہ تمام کے تمام ایک ذہن میں رکھیں. اگر عمران خان کو رتی برابر بھی کچھ ہوا، عمران خان کی زندگی کچھ ہوا، تو آپ تو سارے کے سارے فارغ ہیں. یہاں پر عمران خان کی اپنی جانب سے بھی کچھ اہم ترین بیانات آج سٹیٹمنٹس ریکارڈ پہ آئی ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک زندہ ہوں ان افراد کی قتل عام کی تحقیقات کے لیے جدوجہد کروں گا اور ان کو انصاف دلوائے بغیر چین نہیں لوں گا. جو لوگ شہید ہوئے ان کے لواحقین صدمے میں. یہاں پر خان صاحب کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ باہر آئی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں خود فائرنگ کی خبر سن کر شدید اذیت کا شکار رہا اور نیند کی گولی کھانے کے باوجود نہتی عوام پر تشدد کی کرب سے سو نہیں سکا. جن لوگوں نے ایک کھڑکی پتہ تک نہیں توڑا، ان پر سیدھے فائر مارے گئے. ہمارے لوگ بالکل پرامن تھے. انہوں نے فوج کو گلے لگایا، فوج کو گلے لگانے والوں پر فائرنگ کی گئی اور انہیں بے دردی سے قتل کیا گیا. انہوں نے ذکر کیا 25 مارچ 1971 کا کہ یہی کہانی تب بھی کی گئی تھی جنرل یایا کی جانب سے، اور آج دوبارہ یہ سب کچھ دہرایا گیا. انہوں نے اس کے ساتھ ذکر بھی کیا ہے کہ میں نے 2 مطالبات کیے تھے: انڈر ٹرائل سیاسی قیدیوں کی رہائی، اور اس کے ساتھ 9 مئی اور 26 نومبر کی تحقیقات اور جوڈیشل کمیشن کا قیام. اگر یہ دونوں مطالبات پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا تو اتوار تک ہم سول نافرمانی کا جو پہلا فیز ہے، جو یعنی خطرناک ترین فیز ہے، ترسیلات زر کو روک دیا جائے گا. اس کا آغاز باقاعدہ طور پہ عمران خان کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ جو سامنے آ رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اتوار سے کر دیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت بار بار جو الزام لگاتی ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک میں ملک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو وہ کلیئر کر رہے ہیں کہ بیسیکلی نشانہ ملک کو نہیں بنایا جا رہا، اس بوگس نظام کو، اس بوگس پارلیمنٹ کو جو دراصل عوام کے ووٹوں سے نہیں آئی، نشانہ وہ ہے. ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے خلاف باقاعدہ ایک کیمپین جو شروع کروائی گئی اور جس طریقے سے لوگوں کو اور پارٹی کے اپنے اندر سے قیادت کو لانچ کروایا گیا، دوسرے جانب حماد حسن یہ ان جیسے کچھ لوگ ٹویٹر کے اوپر ایک کیمپین کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں خبر یہ ہے کہ 100 گھنٹے کے اندر اندر دھمکیوں کو جوتے کی نوک پر رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ایک جانب ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جیسے رچرڈ گرینل اور جو امریکہ کی جانب سے ایک پریشر اس ٹائم جاری ہے اور جو ٹرمپ نے اپنا لوئلسٹ بڑا اہم ترین عہدے پہ تعینات کر دیا، اس کے بعد اب پاکستان کی جانب سے کوئی بڑا اہم ترین ری ایکشن جانے والا ہے. ایک جانب یہ آپ ٹویٹ آپ کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ساتھ کامران شاہد جیسے کچھ لوگ باقاعدہ طور پہ اس وقت غیرت دلوانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، یعنی وہ صحافی جنہوں نے ابڈکٹیز کو اپنے اسٹوڈیو کے اندر بٹھا کے جس طریقے سے انٹرویوز کیے، اب وہ صحافی غیرت دلوانے کے نظام کو کوشش کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نظام میں اس حکومت میں جرت نہیں ہوئی اتنے گھنٹے گزرنے کے باوجود کہ پروٹیسٹ دور کی بات ہے جواب دے سکے امریکہ کی ان دھمکیوں کے اوپر کہ امریکہ کس طرح سے پاکستان کے معاملات میں انٹرفیئر کر رہا ہے. یہ سنیے گا. ہر سینیٹر جو اٹھ رہا ہے، ہر سینیٹر تو نہیں، ایک اور سینیٹر اٹھے آج ٹرمپ کی اس کے سائڈ کے، انہوں نے ٹویٹ کر دیا. اب وہ ٹویٹ چلانے کے لائق تو نہیں ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ سینسٹیو ٹویٹ ہے، لیکن اس ٹویٹ میں بھی انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے 24 نومبر کے معاملات کے ساتھ ایسی سولیڈرٹی دکھائی ہے کہ میں حیران ہوں. آج پھر رچرڈ گرینل نے جو ہے اپنے
फ्री इमरान खान ट्वीट को रीपोस्ट किया है। पिछले 2 दिन से वो यही काम कर रहे हैं। जब से वो ट्रंप के खसूसी मुशीर बने वो इसी काम पे लगे हुए हैं, वो यही करे जा रहे हैं। मंसूर अली खान ख्वाजा आसिफ से एक अपने प्रोग्राम के अंदर एक सवाल कर रहे हैं और यहाँ पर वो जो ट्वीट अभी आपके साथ हमने शेयर की कि किस तरीके से डरावा दिया जा रहा है और डराने की कोशिश की जा रही है, यानी इन लोगों से अपने मुल्क के अंदर जर्नैलों का एहतसाब नहीं हो पा रहा और जब इनसे सवाल किया जाता है तो किस तरीके से ख्वाजा आसिफ साहब ने सवाल में स्ट्रैटेजी, ख्वाहिश, पता नहीं कौन कौन से अल्फाज ले आए, वो उन्हें खुद नहीं समझ आ रही कि वो क्या जवाब दे रहे हैं। जब उनसे सवाल ये किया गया कि आपकी हुकूमत को भेजने में 2 जर्नैलों का हाथ था, तो आज एक जर्नैल के खिलाफ कार्रवाई क्यों है, दूसरे की बात आप क्यों नहीं करते? जवाब सुनिएगा। मैं अगर माजी से एक सबक सीखूं तो आप लोग जनरल फैज के हवाले से इस वक्त इदारा पूरी तरह एक्शन ले रहा है, प्रेस रिलीज जारी कर रहा है, लेकिन मुस्लिम लीग नून को तो एक जनरल से नहीं 2 जनरल से प्रॉब्लम्स रही हैं और आप लोग मियां नवाज शरीफ साहब उनके नाम भी लेते रहे हैं। आपकी हुकूमत के अंदर एक जनरल के खिलाफ तो भरपूर एक्शन हो रहा है, दूसरे के खिलाफ खामोशी क्यों है? देखें, मैं समझता हूं कि अगर ये सिर्फ इसलिए कि वो 2 के नाम लिए जाते थे तो अभी एक के खिलाफ लिया जा रहा है, तो ये ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन मेरा ख्याल है कोई स्ट्रेटेजी भी तो होनी चाहिए ना। आखिर में यहाँ पर जियो न्यूज की बात करेंगे, किस तरीके से जियो न्यूज जो है वो सफाइयां देने पर आ चुका है और रिचर्ड ग्रेनल की जानिब से जो जवाब दिया गया और जो जियो के हवाले से बाकायदा तौर पे कुछ दस्तावेजात भी सामने आ गई और कहा गया कि किस तरीके से जियो यूएस8 से और बाकायदा कुछ इदारों से डोनेशंस लेकर चलता रहा या कुछ बाकायदा फंड्स लिए गए। अब उस पर जियो न्यूज जवाब देने के बजाय बाकायदा तौर पे डॉक्यूमेंट्रीज की फॉर्म में, रिपोर्ट्स की फॉर्म में, कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट्स हैं जी जो जियो चला रहा है, बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि हक और सच की आवाज जियो न्यूज